अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम लाइव विद राबे बुखारी। आज हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर नियाज़ कुरैशी साहब। आज हम इनसे ये डिस्कस करेंगे कि कोरोना की वजह से इनके इदारे को कितना नुकसान पहुंचा है, ये किस तरह से इस नुकसान का उजाला करना चाहेंगे, बच्चों की तालीम में किस तरह से इफेक्ट हुआ है। जी नियाज़ कुरैशी साहब, अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू बेटे। तो कुरैशी साहब, मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि स्टूडेंट्स को ऑनलाइन क्लासेस तो दी जाती हैं, फीसिस वगैरह भी लिए जा रहे हैं, गवर्नमेंट की तरफ से ऐलान हुआ है जिस तरह से कि 1 क्लास से लेके 5th क्लास तक के सिस्टम को, एजुकेशन सिस्टम को एक जैसा निसाब करके, क्या इसमें कुछ, क्या सच है इसमें कितनी हकीकत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो कोविड का साल 2020 जो गुजरा है, ये सानहे का साल था हर लिहाज से, कारोबार के हवाले से, और सबसे बड़ा जो सानहा था वो तालीमी सानहा था। जितना नुकसान हमारे यूथ का हुआ है, रेगुलर बच्चों का हुआ है, वो इर्रिकवरेबल लॉस है। क्योंकि जो आप ऑनलाइन क्लास फरमा रही हैं, ऑनलाइन में नंबर 1 आपको एंड्रॉयड सेट चाहिए और नेट चाहिए। जी बिल्कुल। ये हर वालदैन की अप्रोच और अफोर्डेबिलिटी में नहीं है। जी जहाँ नेट है तो उसका नेट की अवेलेबिलिटी जो है वो भी हमारे बस में नहीं है, या गवर्नमेंट के बस में नहीं है कि वो उसे खुद प्रोवाइड कर दे। बिल्कुल। जहाँ केबल की थ्रू नेट है तो वो बिग सिटीज़ के बिग उस पॉश एरियो में ये चीज़ अवेलेबल है। तो हमारी जो आबादी है उसका मेजर पार्ट जो है वो उन जगहों पर स्कैटर्ड है जहाँ बिजली बमुश्किल पहुँची हुई है। तो नेट और ये अफोर्डेबल तस्वर ही नहीं है। लेकिन हुकूमत की हिकमत अमली के सबसे ज़्यादा SOPs जो थे, वो हुकूमत के SOPs अगर कहीं फॉलो हुए हैं इन ट्रू सिचुएशन, तो वो जो है तालीमी इदारों ने की है। लेकिन हुकूमत के एक क्लिक पर हमें बंद कर देने पड़ते हैं। जो हमारा नेशनल लॉस है वो यूथ का लॉस है। यूथ ने जो हमें एक रेगुलर मोमेंटम बनता है इदारों में भी, टेस्टों के ज़रिए, और ख़ुसूसन आपके जो मेडिकल के बच्चे हैं, FSC के बच्चे हैं, उनकी अगर आप तैयारी देखें तो वो पहले शॉर्ट टेस्ट देते हैं, फिर उसके बाद उनके लॉन्ग कम्बिनेशन टेस्ट आते हैं, फिर ग्रैंड टेस्ट आते हैं, फिर फुल बुक आते हैं। तो ये मोमेंटम जाके उन्हें ये देता है। क्योंकि उधर से आप देखें तो आपके मेडिकल कॉलेजेस की तादाद और प्लानिंग हुकूमतों ने, एक नहीं इस हुकूमत ने नहीं, हुकूमतों ने नहीं की। मेरे पैदा होने से पहले 1956 में निश्तर मेडिकल कॉलेज की बुनियाद रखी थी। उस वक्त की आबादी और आज की मुल्तान की आबादी कई गुना बढ़ चुकी है। और मैं एक सर्विस करने के बाद 65 साल की उम्र में रिटायर हो गया हूँ। मेरे मुल्तान को कोई दूसरा इदारा ही नहीं मिला, और ये मेडिकल की फैसिलिटीज़ के हवाले से, मेडिकल के स्टूडेंट्स के हवाले से हम बड़े महदूद थे। यही वजह है कि बच्चों का अगर आप मेरिट देखें तो वो 95% की रेंज में चला गया है। 95% के मोमेंटम को छूने के लिए बच्चे को कितनी मेहनत, कितना उसको चाहिए मोमेंटम बनाना, तो वो अनफॉर्चुनेटली इस साल ने सब कुछ क्रैश कर दिया। ऑनलाइन वाला ऐसे है कि लुक बिजी डू नथिंग वाली बात है। मेरा भी बच्चा कर रहा है ऑनलाइन पर, उसकी एक्सेस में सब कुछ है, जवाब भी नेट पर मौजूद हैं, पेपर भी मौजूद है, और वो जिस तरह करता है, लेकिन प्रैक्टिकल वर्क नहीं कर और सकता। उसके बाद मैं उसी से ही लिखा हुआ उसी से ही सुनूं तो उसे तैयार नहीं है। फिज़िकल क्लास का जो है मुतबादल है ही नहीं। जब हमारा टीचर पेपर वापस करता है तो बच्चा अपनी गलतियों को पूछता है। जब वो गलतियों को पूछता है उसे पता लगता है रोल नंबर 1 के कितनी परसेंटेज है, 2, 3, वेयर आई स्टैंड। तो ये कंपटीशन भी ख़त्म हो गया। पेपर आया ऑनलाइन, बच्चे ने 3 दिन बाद हमें भेजना है, तो 3 दिन में पेपर हल होने में ना उसका स्पीड टेस्ट हुआ है, ना उसकी ओरिजिनलिटी चेक हुई है,
نہ اس کا کمپٹیشن ڈیولپ ہوا ہے. اس کی مہربانی کہ یہ جو ہمارا جو ہے بچہ، ہمارے پاس 20% بچے آن لائن باقی رہے. 80% کے کئی مسائل تھے، والدین افورڈ نہیں کر سکتے. ادارے بند ہونے سے کمپٹیشن کا ماحول نہیں ہے. باپ کی انکم اگر کم ہو گئی ہے تو وہ بچے کو ٹیوشن پہ بھی نہیں بھیج رہا، بچے کو وہ اویئرنیس. تو ارد گرد میں کوئی ایسا ماحول ڈیولپ ہوا ہے. اور پھر ملتان کے بچوں کا میں ضرور آپ سے کہوں گا کہ ان کے ساتھ اور بہت زیادتی ہوئی. ملتان سے اگر آپ نکلیں، کبیر اعلیٰ کھلا ہے، خانے وال کھلا ہے، چیچا وطنی کھلا ہے، میاں چنو کھلا ہے، سائی وال کھلا ہے، پتوں کی تک چلے جائیں سارا کھلا ہے، لاہور بند ہے. ملتان کے بچہ کرونے کی زد میں ہے، لاہور کا بچہ کرونے کی زد میں ہے. ادھر آپ چلے جائیں تو آپ کا صادق آباد تک باولپور بھی کھلا رہا ہے. جی. تو اس بچے نے، جو ملتان کا بچہ ہے، جب یہ اپیئر ہوگا لاہور میں، جب اس کی کمپائل ہوگا اس کا ایگریگیٹ رزلٹ، تو اس کے مقابلے والے 8 ماہ پڑھتے رہے ہیں اور یہ اس کو آپ نے پابند کر دیا ہے کہ اور یہ 0 پہ ہوگا. یہ 0. ہم نے ایشور کرایا ایس او پیز کو تعداد 50%، تاکہ وہ بچے جو غریبوں کے پاس، تو ایک سفید پوش کے پاس ایک ہی آپشن ہے کہ میری بیٹی یا میرا بیٹا جو ہے وہ میڈیکل میں ہو جائے. تو جب ہم ان کے بھی، کیونکہ ہر پیرنٹ جو ہے پرائیویٹ میں 1 کروڑ روپیہ خرچ کر کے نہیں بھر سکتا، تو ہمارے جو سفید پوش، چاہے میں 20ویں گریڈ میں بھی ریٹائر ہوا ہوں، تو جو کچھ مجھے ملا ہے، میں اپنے بچوں کے لیے کسی اچھی کالونی میں 5 مرلے کا گھر نہیں خرید سکتا. جو کچھ مجھے سارے 32 سالوں کی سروس، 39 ایئر آئی سروڈ دا ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ، اور اس کے بعد جو مجھے ملا ہے اس سے DHA میں ایک بنا ہوا 5 مرلے کا میں گھر نہیں لے سکتا. لیکن میں کہتا ہوں میرا بچہ MBBS میں چلا جائے، میری بیٹی ڈاکٹر بن جائے. اس کے لیے بے انتہا محنت کی ضرورت ہے، اور وہ محنت جو ہے اس کے لیے محنت انفرادی بچہ کرتا ہے، کرانے والا استاد ہوتا ہے یا ادارہ ہوتا ہے، اور کمپٹیشن ڈیولپ ہوتا ہے. اب ہوا یہ کہ یہ سارا کچھ بلاک ہو گیا، اس سے اس بچے کو بہت زنگ لگا ہے. سراؤنڈنگ والے بچے نسبتاً جہاں جہاں رہے، پڑھتے رہے، کرتے رہے. ملتان والے بچے کو خاص طور پر اس کرونا کی زد میں اور زیادہ یہ ہوا، کیونکہ یہاں جو نشتر کا ڈیٹا آتا ہے وہ پیورلی ملتان کا نہیں ہے، وہ سراؤنڈنگ، یعنی بلوچستان کا پیشنٹ بھی ملتان میں ہے. اس کا ڈیٹا پورے سراؤنڈنگ سے لوور پنجاب جہاں تک پھیلا ہوا ہے، اس کا ڈیٹا جب آتا ہے تو ملتان کا یہ اپ ٹو ڈیٹ ہو جاتا ہے. پھر بازاروں کی بڑی اچھی یونین ہے، ان کا پریشر ڈیولپ ہو جاتا ہے، جیسے کہ ہم نہیں مانتے ظلم کے ضابطے. ایجوکیشنسٹ جو ہے اس کو DCO صاحب کا، اس کو AC صاحب کا، اس کو اپنے بورڈ کا، ہم ڈی ایفیلیٹ کر دیں گے، ہم یہ کر دیں گے. ان چیزوں سے ان کے ہاتھ بند گئے. دے ہیو ٹو فالو دا ڈسپلن، یا جو حکومت کا آیا اسے 100% کلوز مین کلوز. لیکن اس کے جو اثرات ہیں وہ میرے بیٹے میرے شاگرد پر بہت زیادہ ہے، اور خصوصاً ملتان میں بہت زیادہ. اب انہوں نے 26 تاریخ کو، میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ ڈیٹ شیٹ دے رہے ہیں. تیاری کا ایک بھی بچے کے پاس مومنٹم نہیں ہے کہ وہ کسی کمپٹیشن کے ساتھ. اور 26 کو بھی یہ اپنا امتحان لینے سے پہلے 6 کو پھر ملتان کو بند کر دیتے ہیں. ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں ہے، کوئی اپیل کرنے کی جگہ نہیں ہے، کوئی سننے والا نہیں ہے، ماں سوائے کہ ہم مراد راز صاحب سے کہیں، ماں سوائے یہ کہ ہم سر سے شفقت صاحب سے کہیں. اچھا، اس کے ایک اور اثرات رہے ہیں جو بہت دیر تک رہیں گے، وہ اس سال نہیں، آنے والے کم از کم 5 سال. یہ بچہ جس نے آن لائن یا اس کی پرموشن لے لی ہے وداؤٹ ایگزام، جب یہ آرمی میں اپلائی کرے گا تو کوئی اسے نہیں کہے گا تو وداؤٹ ایگزام والا ہے، کہ وہاں فیل ہو جائے گا. بالکل اس کے ساتھ بہت زیادتی ہوگی، اور اس بچے کو بھی اس وقت آئے گی کہانی سمجھ کہ یار وہ جو سال ہم نے 100 کے گزارا، اس کے ساری زندگی میں ویسٹ جو ہے اس کا جو ہے تلافی ممکن ہے. صرف یہ نہیں کہ اس کا میڈیکل میں داخلہ نہیں ہوگا، وہ جہاں جہاں اپلائی کرے گا یہ برے دنوں کے اثرات اس کا پیچھا کریں گے. اس کو وہ
भुगतना पड़ेगा या उसके इस तरह तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स जो लाइक हैं A+ ग्रेड लेते हैं, उनका तो फ्यूचर बर्बाद हो गया। जी, मुल्तान बोर्ड की पहली पोजीशन वाला बच्चा अली ज़फ़र, जिससे आप मिल चुके हैं, आपके चैनल ने उनको यही इंटरव्यू किया था। अब वो 5.5 माह से अपने घर पर है और हमारा उससे ताल्लुक़ नहीं है, सिर्फ ऑनलाइन उसका पेपर आ जाता है। यहाँ उसके 2 नंबर कटते थे तो हम उसको घूर के देखते थे, जेंटलमैन अब वो हमारी दस्तरस में नहीं है। ऑनलाइन हमारा पेपर जा रहा है, ऑनलाइन उसका पेपर आ रहा है। वो बच्चा था कि जिसे आपकी पाक आर्मी ने पूरे पाकिस्तान में जो क्विज़ एक प्रोग्राम हुआ है उसमें भी पहली पोजीशन आई है उसकी। वो आपके मुल्तान का फ़ख्र बच्चा है, ठीक है ना जी, जो पूरे पाकिस्तान की पोजीशन में आए। लेकिन इस हालात में अब वो घर हैं, उनके वालिद साहब भी कहते हैं कि जी ये जब उठा लेते हैं किताबें, इनकी मेहरबानी, ना उठाएं तो। अदरवाइज़ वो सुबह के इदारे के टेस्ट देता था, शाम के एकेडमी के टेस्ट देता था, क्रॉस रिज़ल्ट वेरिफिकेशन होती थी, वेयर ही स्टैंड हमें भी पता था, साथज़ा को भी पता था, और बहुत अच्छा। अब वो बच्चा घर पर है, उस जैसे कई बच्चे। अच्छा जी, वो सारे यहाँ इकट्ठे होते थे शाम, वो सारा वो टॉपर किसी कॉलेज का है, उनके एक फ़ज़ा बनी हुई होती थी कि 1 2 3 बोर्ड की पहली पोजीशन के टॉप 10 बच्चे, इस तरह के बच्चे जब यहाँ इकट्ठे होते थे तो उनका एक मुकाबला होता था। अब वो पेपर करके भेजते हैं, वापसी जवाब चला जाता है, लेकिन इसमें उसे नहीं पता कि मेरे पीछे वाला मेरे से आगे निकल गया है या मेरे आगे वाला मेरे से पीछे है, मैंने कैसे। वगरना ये एक दूसरे से पेपर एक्सचेंज करते थे, एक दूसरे की अपनी गलतियों से इम्प्रूवमेंट होती थी। वो कंपटीशन की फ़ज़ा भी ख़त्म, इंडिविजुअल ये है, लेकिन कुछ इसमें हमारे बस में भी नहीं। ये सारा अल्लाह का निज़ाम है, हमें अल्लाह को मानना पड़ेगा कि वो कौन कह दे तो सारी दुनिया भी सीज़ हो जाती है, वो कौन कह दे तो रेशो कम भी हो जाती है हमारी, क्योंकि हुकूमत मैयर से नहीं ले रही। मसलन अब बड़ा आसान कर दिया, 19 ईयर की आज की रजिस्ट्रेशन है, दुनिया में कहीं भी नहीं है, क्योंकि इनकी अपनी वो जो होती है इम्यूनिटी बेहतर होती है। उधर से वो हमारी जो हैं आप कहते हैं दूसरी रूमर्स, वो इस तरह है कि जिसने लगवाई है 2 साल में मर जाएगा, वो जिसने नहीं लगवाई वो इस तरह की ऐसी चीज़ें हैं जो हमें बहुत सारी। तो तालीमी नुकसान बहुत ज़्यादा हुआ है कोविड में। बच्ची का तालिब इल्म का नुकसान इर्रिकवरेबल हद तक है। मेरा लाइफ ज़रूरी थी, इसलिए हमें भी कौम को फॉलो करना है, गवर्नमेंट के रूल्स को फॉलो करना है। जी नाज़रीन, तो गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेगा। एक ब्रेक के बाद हम नियाज़ कुरैशी साहब से ये मालूमात चाहेंगे कि एजुकेशन सेक्टर को कितना नुकसान पहुंचा है कोविड के जरिए। मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। अपनी छत, हर एक का ख्वाब, जो अब आपके लिए ख्वाब नहीं बल्कि एक ऐसी हकीकत है जो आपकी क़ुव्वत खरीद के मुताबिक है। यूनियन कॉम्प्लेक्स लाहौर जदीद तरीन बैनुल अक़वामी मयार की सहूलियात से मुज़य्यन, a modern and comfortable living experience, मेन फिरोजपुर रोड और लाहौर रिंग रोड के संगम पर वाक़े। एयरपोर्ट से 20 मिनट, कलमा चौक से 15 मिनट और डिफेंस से 10 मिनट की ड्राइव पर मुनासिब कीमत पर स्टूडियो, 1 बेड, 2 बेड और 3 बेड के मॉडर्न अपार्टमेंट्स, जदीद तरीन तर्ज रिहाइश की सहूलियात, हाईटेक लिफ्ट, वसी कार पार्किंग और कार वॉश की सहूलत, जिम और स्विमिंग पूल, मुकम्मल एयर कंडीशनड और दीदाज़ेब जामे मस्जिद, एग्जेक्टिव लॉन्जेस, मुकम्मल गेटेड कम्युनिटी, डे केयर सेंटर, इंतहाई मुनफरिद और पुरफिजा, रूफटॉप रिक्रिएशनल एरिया, 24/7 CCTV, सिक्योरिटी गार्ड्स और मेंटेनेंस सर्विस। आज ही साइट विजिट करें और मॉडल अपार्टमेंट देखकर बुकिंग करवाएं। काबिले एतमाद सरमायाकारी जो दे भरपूर और यकीनी मुनाफा। फाइनेंशियल पार्टनर सिल्क बैंक लिमिटेड, डिजाइन्ड बाय लैंडमार्क कंसल्टेंट्स, a project by AYQ Developers, Union Complex Lahore,
जदीद तर्ज रिहाइश अब आपकी क़ुव्वत खरीद में। जी नाजरीन, ब्रेक से वापस आ गए हैं। जी कुरैशी साहब, तो आप मुझे ये बताएंगे कि जो इंस्टीट्यूट हैं, कुछ लोगों के तो अपने हैं, कुछ लोगों के रेंट पे थे। इतना कोविड की वजह से उनको नुकसान हुआ है कि वो बिल्डिंग के रेंट देने से कासिर हो चुके हैं और उनको अपना कारोबार सारा सेटअप बंद करना पड़ा। तो आप इस बारे में क्या कहेंगे कि इनको क्या करना चाहिए हुकूमत के लिहाज से, और ये असातिज़ा का जो नुकसान हुआ है, तो आप इसमें थोड़ा सा बताएं। हाँ, बहुत अच्छा आपने पूछा। इसमें एक तो हमारे तलबा का नुकसान था। प्राइवेट सेक्टर में असातिज़ा की कसीर तादाद को प्राइवेट सेक्टर ने अकोमोडेट किया हुआ है। हुकूमत की तरफ से जॉब्स की रेशो निहायत कलील है, 5 साल बाद आती है, तो उसमें भी जो है ना 2% लोग भी अब्ज़ॉर्ब नहीं हो रहे जितने पढ़ रहे हैं। उनके लिए प्राइवेट सेक्टर एक वाहिद जगह होती है जो उन्हें अकोमोडेट करती है, ट्रेंड करती है। और ये जब आपका फीडर बंद हो जाएगा, सोर्स बंद हो जाएगा, तो हमारे बहुत से इदारे जो अट्रैक्टिव बिल्डिंग्स में थे, उनके किराए अगर लाखों में थे, तो आप पूरे साल का ये देखें तो जहाँ तो सेमेस्टर है वहाँ तो कोई इम्प्रूवमेंट है कि लोग आए हैं और उन्होंने ये ले। कई जगहों पर, अक्सर जगहों पर ये हुआ है कि मालिक को किराया नहीं मिला तो बिल्डिंग और मालकान और उनके दरमियान तसादम की वजह से सामान बाहर आ गए हैं। कई लोगों ने बहुत अच्छा सामान औने पौने बेच के अपने असातिज़ा को कंपनसेट किया है, आधी तनख्वाह दे के, कुछ तनख्वाह दे के शेयर किया है। कईयों ने अपने शॉर्ट लिस्टिंग करके अपने असातिज़ा को जो है वो खुदा हाफिज़ कहा है। इन सारी सिचुएशन में बहुत पढ़े लिखे और असातिज़ा जो होते हैं ना जी, ये वाइट कॉलर लोग होते हैं। ये ना दुकानदार को बता सकते हैं कि हमें सैलरी नहीं मिली, ना कहीं से ज़कात वाली जगह पर अपना नाम लिखवा सकते हैं, ना किसी जगह पर लाइन पे लगते हैं। इन्होंने नौजवान बच्चियों ने बहुत अच्छे कपड़े पहन के अपने तलबा के लिए एक अपनी सफ़ेद पोशी का भरम रखा होता है और अपनी फैमिली को रन कर रहे होते हैं, पढ़ भी रहे होते हैं, पढ़ा भी रहे होते हैं, और प्राइवेट सेक्टर इनका सपोर्टर होता है। उनमें से जिस बच्चे का मोमेंटम बेहतर होता है वो आगे बढ़ता जाता है। हमारे बहुत से बच्चे जो है ना वो PhD भी कर रहे हैं, MPhil भी सुबह को पढ़ा रहे हैं, 2 बजे के बाद क्लासेस पढ़ रहे हैं अपना। ये सारे लोग मुतासर हुए हैं, इदारों के मालकान मुतासर हुए हैं। उनकी सोर्स ऑफ इनकम जब बंद हुआ है, उन्होंने अपनी शॉर्ट लिस्टिंग में असातिज़ा कराम से माजरत की है या उनकी तनख्वाह का ये किया है। उनके सामने ही बच्चों की इनटेक बंद हुई है, वालिदैन के वसाइल बंद हुए हैं, जो वालिद डेली वेजेस वाले थे या सादा थे या जिनके कोई ऐसे अच्छे सोर्सेज नहीं थे, क्योंकि डिस्टर्ब सारा मुल्क हुआ है। मुल्क का A to Z, टॉप टू बॉटम जो है डिस्टर्ब हुआ है। उसमें हुकूमत ने कोई लिप सर्विस के अलावा कोई हमारे इदारों के लिए बाकायदा वो नहीं किया तो कोई चंद एक एसोसिएशन के हाई अप्स जो होंगे वो। हुकूमत को चाहिए था कि इस वक्त इदारों को सपोर्ट करते और बग़ैर इंटरेस्ट के लोन देते, ताकि वो आसान एक साथ में वापस भी हो जाते और उनके इदारे जो कि हुकूमत के हेल्पिंग हैंड है, हुकूमत के जहाँ एक एक सेक्शन में पायलट स्कूल और बड़े स्कूलों के नाम मैं बता रहा हूँ कि वहाँ 100 से प्लस स्टूडेंट है एक सेक्शन में, और टीचर, और ये वाहिद ये जो हमारे प्राइवेट इदारे हैं यही उन्हें सपोर्ट कर रहे हैं। आम लोगों को, सफ़ेद पोशों के बच्चों को तालीम दे रहे हैं। गरीबों के बच्चे भी अपने वसाइल को, एक ख्वाब तो हर एक देखने का हक़ है ना, तो ये काम कर रहे थे। ये सारे के सारे दबाव में आ गए और उस वजह से मैं बहुत सारे इदारों को बता सकता हूँ कि जिनकी बिल्डिंग के किराए अफोर्ड ना हुए, जिन्होंने अपने फर्नीचर बेचे, और जिनके बच्चे जो है वो वैसे ही
بہت ایک نیک نامی والا ادارہ تھا ہمارا، ہم 25% پر آ گئے. تو اس طرح بہت سے لوگوں نے اپنے بچے ودڈرا کر لیے. والدین جو ہے وہ دباؤ کا شکار تھے، وہ فیس نہ بھیج سکے، مالکان کرایہ نہیں دے سکے. گورنمنٹ نے ایون بجلی کے بل جو ہے نا وہ ان کے بھی وہ ریشو ایسا نہیں کیے کہ فلاں عرصے تک ہم انہیں فری کر دیں. تو تعلیمی ادارے ترجیحات میں نہیں رہے. جنہوں نے ایسوسیشن سے مراد راز صاحب سے کوئی بات کی تو وہ نچلی سطح تک باتیں نہیں آئیں کہ چھوٹے یونٹ جو تھے وہ بہت بڑے بڑے یونٹ جو ویسے ہی کسی این جی اوز کے اس کے چل رہے ہیں یا بینکوں کے لون پر ہیں یا بڑی بڑی وہ بلڈنگیں وہ تو سروائیو کر گئے یا ان کی اپنی بلڈنگیں تھیں. یہ جو چھوٹے ادارے تھے جن کو لوگوں نے چلایا ہوا تھا ان کو جب دیکھا تو وہ بیٹھتے گئے. ان پر حکومت کو چاہیے کہ ان کی کیٹیگرائزیشن میں ان لوگوں کو دے تاکہ ان میں پڑھانے والے بچیاں جو ہے ان کو اپنا جو باوقار مقام ہے اپنا معاشرے میں وہ اس کے ساتھ مینٹین کر سکیں. اس کے لیے مالکان کی بھی مجبوریاں ہیں، ان اساتذہ کی بھی مجبوری ہے. جی ناظرین، یہاں وقت ہوا جاتا ہے ایک بریک کا، ملتے ہیں بریک کے بعد. نور پلس بیوٹی کریم جو آپ کی جلد کو دے صرف 5 دنوں میں اسپاٹلیس بیوٹی کے ساتھ ساتھ گلوئنگ اور خوبصورت اسکن. اس میں شامل قدرتی اجزاء کے علاوہ وائٹ ویٹا کمپلیکس جو آپ کے چہرے کو دے ایک نئی چمک. کیل محاسوں سے پاک نکھیا بے داغ اور شفاف چہرہ. نور پلس بیوٹی کریم سے آپ کی نئی اسکن ایکسپرٹ اب آپ کی پہنچ میں. خوبصورتی لازوال حسن ہے. ٹرائمر اسکن کریم جدید فارمولیشن حیرت انگیز رزلٹ کے ساتھ صرف 1 ہفتے کے استعمال سے آپ کے چہرے کے داغ دھبے، سیاہ ہلکے، ڈارک اسپاٹ اور چھائیوں کا مکمل خاتمہ کرے. ٹرائمر اسکن ریپیئر کریم تمام مضر اثرات سے پاک. پروڈکٹ بائی HA انٹرپرائزز. یہ ہیں تیمور جو اپنے دوست سے گاڑی مانگ کر لائے ہیں اور اپنی بیوی کو روڈ ٹرپ پہ لے جا رہے ہیں. لیکن انہیں کیا معلوم کہ مصیبت ہائی وے پر ان کا انتظار کر رہی ہے. لو جی، زندگی میں 2 اور مسئلے کھڑے ہو گئے. ایک گاڑی خراب ہونے کا اور دوسرا بیوی کو منانے کا. کیب چاہیے تو ٹینشن کیوں لیتے ہو؟ یہ لو بک یور اولا اسمارٹ کیب. جب اولا ہو ساتھ تو ٹینشن کی نہ رہے کوئی بات. اب چاہے انٹر سٹی جانا ہو یا انٹرا سٹی، اولا بجٹ میں ہے. اولا اسمارٹ کیب ڈاؤن لوڈ ناؤ. اولا اب ہر جگہ. جی قریشی صاحب، تو میں آپ سے یہ معلوم کرنا چاہوں گی کہ جتنا نقصان تعلیمی اداروں کو ہوا ہے تو آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ حکومت کو کیا کرنا چاہیے؟ تعلیمی نقصان، بچوں کے نقصان، مالکوں کے نقصان کی کمپنسیشن سب کی نگاہیں تو حکومت کی طرف ہوتی ہیں. تو میں عمران خان صاحب کو ضرور یہ کہوں گا کہ جو وہ بات کرتے ہیں اس کا فالو اپ ضرور لیں. پرائیویٹ ادارے جو ہے یہ سارے کے سارے ان کے لیے مافیا کا لفظ، ان کے لیے کچھ اور لفظ، ان کے لیے یہ اس طرح کا جو ہے، اس کی بجائے دے آر گیونگ ٹو دا نیشن. اور یہ اس میں بچے کو بھی اور استاد کو بھی یہ پرائیویٹ ادارہ بننے سے فائدہ ہے اور یہ ہیلپنگ ہینڈز ہیں. اور حکومت جو ہے وہ جو انہوں نے کہا تھا کہ ہم لون دیں گے تو اس لون کا فالو اپ نیچے تک نہیں آیا کہ معلومات ملیں. دوسرا حکومت کا بہت اچھا اعلان تھا، بہت اچھا اقدام تھا یکساں نظام تعلیم. لیکن انفارچونیٹلی جس وقت ہم حکومت میں نہیں ہوتے تو ہم ریئل لائف کی وہ باتیں کرتے ہیں
کہ جو عوام کے دل کی دھڑکن ہوتی ہے اور عوام کی نبض پر ہاتھ رکھ کے ہم جیتتے ہیں. عوام چاہتی ہے، ہمیں سلیکٹ کرتی ہے، ہمیں بھیجتی ہے عوام میں، لیکن پتہ نہیں آگے کہ یہ حکومت کی مجبوریاں اپنی ہوں گی، لیکن اپنی کی ہوئی بات اور اپنی کی ہوئی تقریر کو ضرور عمران خان دیکھیں. وہ امید کی آخری کرن تھے پاکستان میں، اور ہمارے نوجوانوں کے لیے، ہمارے اساتذہ کے لیے، ہمارے لیے امید کی کرن ہیں. تو وہ یہ ضرور دیکھیں کہ میں نے جو بات یکساں نظام تعلیم کی تھی تو اس پر 3 سال پر کتنا عمل ہوا. ہمارے اس 3 سال میں مدرسے والے کیا اس لائن میں شامل ہوئے؟ او لیول اے لیول مرج ہوا، یا پھر وہی 9th 10th میں اردو میڈیم اور انگلش میڈیم؟ تو ملک میں مختلف قسم کا نظام تعلیم ابھی بھی ہے، اور افورڈنگ لوگ بڑا ادارہ انگلش میڈیم بیکن، پتہ نہیں نام لینا چاہیے یا نہیں، فلاں فلاں فلاں، ان میں میں انگلش میڈیم فلاں میں، میرا ملازم وہ اردو میڈیم. اگلی نسل کا ویسا ہی فرق آئے گا. پی این کا بیٹا پی این ہی بھرتی ہو جائے تو وہ کہتا ہے میری مراج ہے کہ مجھے پی این تو لگا دیا جائے. تو یہ فرق نہیں مٹا سکے عمران خان صاحب یا ان کی کابینہ. یہ کائنڈلی یہ جو ہے نا، اس کا فالو اپ جب تک ہیڈ بیٹھ کے نہ لے گا کہ جو بات میں نے کی تھی 3 ماہ بعد اس کی اگلی میٹنگ میں، پچھلی میٹنگ کو کتنا پروگرس ہوئی. تو مجھے اب تک نہیں پتہ لگا کہ یکساں جو ہم نے وعدہ کیا تھا اور جو ضرورت بھی ہے اس پاکستان کو ایک پچ پر رکھنے کی، وہ ضرورت بھی ہے، تو اس پر ابھی تک ہمیں کامیابی سے کوئی کام ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. جی ناظرین، تو یہاں وقت ہوا جاتا ہے پروگرام کے اختتام کا. اگلے نئے پروگرام کے ساتھ آپ کے سے ملاقات ہوگی. اپنی میزبان رابعہ بخاری کو اجازت دیجیے. اپنے آپ کو محفوظ رکھیے، SOPs پر عمل کر کے. اللہ حافظ.